कराची से हमारे नुमाइंदा ताहिर रसूल की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिले मलीर के सीनियर रहनुमा नवाज ये अभी खान हम घर में सवाती के बैठे हुए घर थे पर वालिद साहब के नामालूम साथ, तो अफराद ने फायरिंग अचानक जो है की ना और बाहर फरार हो गए। मजीद सुनते हैं ये नवाज हमारे ये सवाती के दरवाजे वालिद पे ये साहब देखें, की जुबानी। किसने किए? ये अभी हम घर में बैठे हुए थे वालिद साहब के साथ, तो अचानक जो है ना ये बाहर कहाँ गोलियां कहाँ पे लगी है? ये हमारे ये दरवाजे पे ये देखें, ये दरवाजे पे लगे हैं। अच्छा, एक ये ये लगी है, एक ये लगी है। हाँ। ठीक है। अच्छा, तो तो कौन थे, कोई मालूमात? हम निकले, डर से तो नहीं निकल सके। अच्छा। जब निकले तो गली में कोई नहीं था, सन्नाटा ना। अच्छा, फायरिंग ये आपके वालिद साहब हैं? ये मेरे वालिद साहब है। अच्छा, बाबा जी क्या फायरिंग का वाक़या हुआ आपके घर के पास? ये पेयरिंग का वाकया हो गया। अचानक हम लोग अंदर बैठे हुए थे अच्छा। और बिल्कुल अचानक पेड़ हो गया। फिर हम लोग मतलब एक अंदर हम लोग फंसे हुए थे। अच्छा, और बाहर से तो किसी किसी कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ? किसी को ने गोली तो नहीं लगी? ने किसी की जान अल्लाह ने खैर कर दिया, मगर पेयरिंग करके और बंदे मतलब नजर नहीं आए। अच्छा, हाँ ठीक है। हाँ। तो पुलिस वगैरह को आप लोगों ने इन्फॉर्म किया है? हमने 1 पाइप पे इतला दी है, तकरीबन 10-15 मिनट हो गए, अच्छा। तो बोलने आ रहे हैं अभी तक। अच्छा, एक यहाँ पे लगा है, ये देखे एक गोली यहाँ पे लगी है। अच्छा, दो गोलियां यहाँ पे लगी है, ये गेट पे आप देख सकते हैं। अच्छा, आपने 15 पे कॉल किए? हाँ, 1 पाइप पे इतला दी हम लोगों ने, ठीक है। तो आधा घंटे तकरीबन करीब होने को है। ठीक है जी, ये बिल्कुल स्वाति मोहल्ले ज़िले मलीर का और पाकिस्तान पीपल पार्टी की जो रहनुमा है नवाज खान स्वाति, उनके घर पे भी ये फायरिंग हुई है। ये मनाजिर आप देख सकते हैं। रहीम यार खान से हमारे नुमाइंदा शहबाज अफजल की रिपोर्ट के मुताबिक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान सादकाबाद का मशावराती इजलास जिले दफ्तर सक्कर आटो वर्कशॉप सादकाबाद में मुनक्किद हुआ। इजलास की सदारत जिले सरपरस्ती आला चौधरी अनवर साहिब, जिले अमीरुल्लाह बख्श हुसैनी साहिब ने की। इजलास में PP 265 के काम को तेज, नई यूसिया वार्ड और यूनिट बनाने पर तफसीली गुफ्तगू की। मर्दान से हमारे नुमाइंदा शमसुल इस्लाम की रिपोर्ट के मुताबिक मर्दान तहसील घड़ी का पूरा विलेज महमूदाबाद के नाजिम ने तमाम गांव वालों के साथ मिलकर वापडा के जालिम के खिलाफ पुरजोर एहतजाज किया और बिल दाखिल न करने का ऐलान भी किया। शुक्रिया अदा कोम कि तासो पर यो ऐलान मान दुमर रागुन शवे द बिजली د ناروا بیډونو او ټیکسونو خلاف دا ټول کله متحد شوه دي نه تیر درې ورځې داسې ما پسې کسان لګیا دي او دا یو خبر راته کوي چې بل سره به څه کوو نو زه ورته دا یو خبر وکړم چې مې جمع کوې نو بیا ما ته د هغې الټه جواب راشي څوک وایي چې ته خو طاقتور یې زما سر کې ښکرې دي خو زه د حکومت جواب کوم زه د ظلم خلاف روزم نو نه طاقتور یم نه زما سر کې ښکرې شته خو تاسو عوام چې یې نو ځانونه خپله کمزوري کړي دي د دې د خپل حق دپاره به روځې اول به موږ باندې تیل په 1000 روپۍ لیټر و هغه حکومت رو رسول یو نیم سل ته ورسول او اوس وکم 300 روپۍ لیټر شو خو موږ عوام یې بیا مچو احتجاج نشته عوام د مهنګۍ خلاف نه روځي هر سړی مړی دی رو مو ټرین کوي دا ګورنمنټ دا ټریننګ زموږ شروع دی هغوی وایي چې آیا د خلکو کې څومره جست دي ګورو چې دي روځي که نه روځي بیا راله خبره په غوړو په چینې او په دغه غوړي په 110 او 40 باندې کیلو هغه لړه 500 ده عوام بیا هم رانوته روژه په 80,000 روپۍ کیلو هغه لړه 3.5 کیلو عوام بیا هم رانوته ګیس په 120 روپۍ کیلو هغه څه کم 300 ته لړو عوام بیا هم رانوتو بجلی هر لسم او شلم ورځ باندې 2 روپۍ او 3 روپۍ یونټ ګرانېږي رو مو ټرین کوي که نه عوام بیا هم نه روځي اخري حد ته دا راورسېده چې بجلي راباندې دومره ګرانه که چې کمه بجلي زموږ په کراچۍ کې په تیلو جوړېږي هغه قیمتونه یې په موږ باندې کړه الان کې زموږ صوبه KPK خیبر پختونخوا چې کومه بجلي مونږ پیدا کوو هغه چې په 4 روپۍ یونټ یې نو حکومت ته ښه پیدا ده په 4 روپۍ یونټ خو دوی په مونږ باندې هغه د سند او د کراچۍ د تیلو هغه بجلي خرڅوي او په هغه ریټونو باندې نو که نن هم مونږ نه روځو او د دې خلاف اواز نه اوچتو نو خو همدغه شانتې به کېږي دا نن په 20 روپۍ او په 30 روپۍ یونټ دی او کېدای شي چې دا خلک خاموشه پاتې شي نو سبا بیا درمه 500 او 500 او 1000 روپۍ ته یونټ رسوي نن سبا یو پلار خپلو بچو له وړه نشي برابرولی نو موږ به دا بیلونه د کم ځای نه ورکوو
د سرکاري او ملازم کلاس 4 تنخواه 14,000 ده، بل 10,000 او 15,000 راغلی دی، د کم دی نه بیا برابر وو. نو په دې باره کې ما تاسو دا ټول کلی راغونډ کړی یې چې نن به یو عهد کوو، دا بیلونه زه کمولی نشم، دا اختیار ما سره نشته چې دا زه یو څم او نه وابدې سره د اختیار شته چې دا بیلونه کم کړي. خو که چېرې تاسو دا وعده کوئ دې کې هر څه راتلی شي سباله. که تاسو دا وعده کوئ ما سره چې بهي او زما په اواز دا بیلونه نه جمع کوو نو نه جمع کوو، نو که سباله پولسي که ولسي که وابدی زه به درنه مخکې یم، تاسو به راپسې یې. کم وابدی ملازم یو هم نشي راتلی چې زمونږ نه به میټر یې کټ کړي، که میټر یې کټ کړي پونډې به اچو په زوره دا زمونږ حق دی چې سباله پکې جیل هم راتلی شي، هر څه پکې راتلی شي. آیا تاسو تیار یې دې خبرې؟ تیار یې؟ نو دا بیلونه دي، دا مونږ نه جمع کوو، مونږ به د ظالم سیستم خلاف بغاوت کوو. دا پیغام دی او دا پیغام زما یوازې د محمود آباد د کلي دپاره نه دی، دا زما د غون پاکستان دپاره دا پیغام دی چې دا دې خور کړی شي دا پیغام. او ټول عوام که نن نه راوچتېږي نو سبا را باندې نور ظلمونه کېږي، د خپل حق دپاره راوچت شي. او یو سړی یو انسان به خپل بل نه جمع کوي او نه بیا د هغه دوکان نه راوړی چې در کمې پورې زمونږ دا ټیکسونه حکومت نه دي ختم کړی. خپل جایز بل به ورکوو چې څه مو خرڅ کړي دي، کمې یونټ دي را باندې جایز بل به ورکوو، خو ټیکسونه نه منو. او پیسې د حکومت کره دلي او زور دې په مونږ راځي په عوامو باندې، عیاشۍ دې په هغه خلک کوي او جمع کوو به یې مونږه. ولې مونږ دا ظلم برداشت کړو؟ که چېرې تاسو دې باره کې تیار یې، یو پیره بیا دې ټولو ته وایم که سبا له هر څه راځي، هره خبره راځي، یا یو وابده راځي یا پولیس ورسره راځي او د یو کس میټر کټ کوي غونډ کلې به راوځي چې نن د قریش خان کاکا میټر کټ کېږي او زه به خاموش یم، که زما میټر کټ کېږي زه به خاموش یم، د اقبال کاکا کټ کېږي خاموش وي. چې د یو قسم میټر کټ کېږي یا یو وابدې وال هم راځي ورسره پولیس هم راځي، غونډ کلې به یو اواز او یو اعلان باندې راوځو. څنګه چې دا نن روز دی داسې نه، درې ګونه تعداد باندې به راوځو. دا خبرې زما تاسو ته ټولو ته منظوري، نو په دې باندې به مونږ دا وعده خیر کوو چې لکه دا بیلونه به نه جمع کوو او نه بیا راوړو تر هغې پورې چې حکومت کم دا ظالمانه ټیکس په مونږ باندې لګولی دی، زمونږ به بچو په تباهۍ لګولی دی. نن هر سړی په 15,000 مرګ کوي، د څه لپاره؟ دې بل خپلو بچو له به څه پیدا کوي؟ دا ظلم دی، ناروا ظلم دی. د یو بل په غوښو به خلک راړم چې ملک خانه جنګي شروع کېدو واله ده. نو د خدای خاطرو کې دا بیلونه به نه جمع کېږي او نه به څوک جمع کوو او نه به که کم سړی دی خلاف ورزي وکړه نو په هغه باندې به کلي طرفه یو جرم لګي. دا بیلونه به مونږ کوو. هغه تېر ځل د عمران خان کار نه کوو، خپل بیل یې وسوځو او بیا جمع کړو ټول ړومبې. نو ړومبې به زما بیل نه جمع کېږي او بیا ستاسو انشاءالله. په دې باندې به دویم د وعده خیر وکړو. دا مختصر خبرې دي. دا ستاسو عوامو په دې یو خبر راولمه، دا میټر سره څه کار نشته. میټر لیډر صرف د میټر نه بجلي کټ کولی شي. میټر زمونږ ذاتي پراپرټي ده، په هغې مونږ حکومت له پیسې ورکړي دي. دا عوام ناخبره دی چې ستاسو ذهن کې دی یو میټر لیډر د چا نه میټر نشي وړی، صرف بجلي کټ کولی شي د هغې نه. او بجلی به رانه انشاءالله نه کټ کړي چې زه یم نه رانه هلته بجلی کټ کړي او نه دلته کړي. कराची से हमारे नुमाइंदा सैयद नईम शाह की रिपोर्ट के मुताबिक जिला इलेक्शन कमीशन ने आज चेयरमैन इलेक्शन कमीशन जिला मलिर सैयद अफगान की सरबराही में यूसी मुजफ्फराबाद का दौरा किया। वफद में मेंबर इलेक्शन कमीशन जिला मलिर सिराज लाला और अब नवाज खान शामिल थे। इस मौके पर यूसी मुजफ्फराबाद इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन अदनान लोंग, आबिद खान, यूसुफजई, उस्मान खान, जाकिर बुनेरी, सुहेल खान भी मौजूद थे। मुलाकात में मेंबर साजी मुहिम में दरपेश मसाइल पर बात हुई। इस पर अज़म अदा किया कि मेंबर साजी मुहिम को मजीद तेज किया जाएगा। सवात से हमारे नुमाइंदा खान जरीन की रिपोर्ट के मुताबिक सवात की आवाम ने मुसलसल चौथे रोज भी अपनी मदद आप के तहत शटर डाउन हड़ताल किया। बिना किसी सियासी जमात के महंगाई के खिलाफ निकल कर मुकम्मल तौर पर शटर डाउन हड़ताल किया गया।
जेकबाबाद क्राइम रिपोर्टर इम्तियाज की रिपोर्ट के मुताबिक जेकबाबाद के जुड़िया चौक पर 3 नामालूम मुसल्लह अफराद ने नौजवान अब्दुल शकूर लशारी से 125 मोटरसाइकिल चोरी करने की कोशिश की। दोनों अफराद में लड़ाई होने की वजह से डाकुओं ने सीधे गोली मारकर फरार हो गए। अब्दुल शकूर लशारी को सिविल अस्पताल लाया गया। यहाँ से तबीयत ज्यादा खराब होने की वजह से लाड़काना के अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। डाकू मोटरसाइकिल चोरी कर फरार हो गए। पुलिस ने इस वाक़ये का कोई नोटिस नहीं लिया। जख्मी अब्दुल शकूर लशारी के लवाहकीन ने इसे फौरी तौर पर सिविल अस्पताल पहुंचाया, जहां से हालत ज्यादा बिगड़ने पर लाड़काना मुंतकिल कर दिया गया। कराची से हमारे नुमाइंदा जावेद कादरी की रिपोर्ट के मुताबिक आज रात 11:15 बजे कराची प्रेस क्लब से बाहर निकले तो एक नौजवान अपनी मोटरसाइकिल को आग लगा रहा था। इससे पहले कि इसके करीब पहुंचकर इसे रोकते आग भड़क उठी। वजह पूछने पर इसने जो बताया वो सुन लीजिए। वालों को 15 को मैंने कॉल की है, मैं बाइकिया वाला हूँ और मैंने 15 को कॉल की है जो टंकी मारने वाले। मैं आपको बस का नंबर बताता हूँ, BSC 800 बड़ाई टोटल पंप के साथ कैंट पे खड़ी होती है। टंकी मारते हुए जा रहे थे, मैंने 15 को कॉल की। 15 वाले मेरे पास आए, मैं बंदों के पीछे भागा हूँ। होटल पे ऊपर कैंट पे गया। उन्होंने मुझे उन्होंने मुझे कुत्ते की तरह मारा है। मेरे यहाँ पे पसलियों पे पुलिस वालों ने मारा है। पुलिस वालों ने उनसे पूछा तक नहीं, मुझसे किसी ने नहीं पूछा। मैंने अपनी बाइक चला दी। यार मेरा कसूर क्या था? मैंने 15 को कॉल की। जी कौन से थाने के थे? पता नहीं कौन कैंट स्टेशन के ऊपर। मेरा कसूर क्या था?